बानी पीटीआई इमरान खान ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। इमरान खान ने अदालत में मीडिया से गुफ्तगू में चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा पर अदम एतमाद का इजहार किया। इमरान खान ने जेल में भूख हड़ताल करने का ऐलान करते हुए कहा कि वकला से मुशावरत के बाद भूख हड़ताल की हतमी तारीख का ऐलान करूंगा। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि पीटीआई और मेरे मुकदमात के हर बेंच में काजी फाइज ईसा कैसे आ जाते हैं। मेरे वकला ने काजी फाइज ईसा की हर बेंच में मौजूदगी पर एतराज़ किया है। हमारे वकला का ख्याल है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, इसलिए हमारे केसेस किसी और को सुनने चाहिए। बानी पीटीआई का कहना था कि ये समझते हैं कि मेरी पार्टी कमज़ोर होगी। उन्हें पता नहीं है कि जिस पार्टी का वोट बैंक हो वो कमज़ोर नहीं होती। जनरल आसिम मुनीर ने नून लीग और पीपल्स पार्टी का जनाजा निकाल दिया है। बजट के बाद उनकी सियासत ख़त्म हो गई है। उनके साथ वो हो गया है जो दुश्मन के साथ भी नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि पूरा मुल्क कह रहा है कि सबसे बड़ा इलेक्शन फ्रॉड करवाया गया, लेकिन चीफ जस्टिस फाइज ईसा इलेक्शन कमीशन की तारीफ कर रहे हैं। जिस इलेक्शन कमीशन ने मुल्क का सबसे बड़ा इलेक्शन फ्रॉड कराया, हमें इंसाफ के लिए उसी के पास भेजा जा रहा है। अगर इस फ्रॉड की तहकीकात हो जाती है तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लग जाएगा। इमरान खान ने कहा कि अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात मजबूत न होने तक टीटीपी से जंग नहीं जीत सकते। आप तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन करेंगे, वो भागकर अफ़गानिस्तान के अंदर चले जाएंगे। जब तक आपको अफ़गानिस्तान से ताउन नहीं मिलेगा, आप इस ऑपरेशन में कामयाब नहीं हो सकते। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के मर्दान ज़िले के इलाके तख्त भाई में जलाला पुल के करीब धमाका हुआ है। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक धमाके के नतीजे में 2 अफराद जाँ बहक जबकि 8 ज़ख्मी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक धमाके का एक ज़ख्मी दौरान इलाज दम तोड़ गया, जिसके बाद इस वाक़ये में जाँ बहक अफराद की तादाद 3 हो गई। रेस्क्यू ज़राए ने बताया है कि लाशों और ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने धमाके की तहकीकात शुरू कर दी। हुक्काम के मुताबिक धमाके में 3 अफराद जाँ बहक और 7 ज़ख्मी हुए। फौरी तौर पर धमाके की नौइयत का पता नहीं चल सका है। बरतानिया में लेबर पार्टी के लीडर कियर स्टारमर 58वें वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक सर कियर स्टारमर ने बकिंघम पैलेस में शाह चार्ल्स सेवुम से मुलाकात की। मुलाकात के बाद स्टारमर के वज़ीर आज़म होने का बाकायदा ऐलान किया गया। बकिंघम पैलेस के बाद कियर स्टारमर डाउनिंग स्ट्रीट पहुंचे, जहां पर शहरियों ने नए वज़ीर आज़म का शानदार इस्तकबाल किया। कियर स्टारमर ने 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर खड़े शहरियों से हाथ मिलाकर शुक्रिया अदा किया। नौ मुंतखब बरतानवी वज़ीर आज़म कियर स्टारमर ने कौम से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया को संगीन चैलेंजों का सामना है। किसी भी मुल्क को एक बटन से तब्दील नहीं किया जा सकता। बरतानिया को एक बार फिर रहनुमाई करने वाला मुल्क बनाएंगे। इंतखाबात में कामयाबी के बाद अपने हामियों से खिताब में सरबराह लेबर पार्टी और नौ मुंतखब बरतानवी वज़ीर आज़म सर कियर स्टारमर ने कहा कि मुल्क के अवाम ने तब्दीली का वोट दिया है। अवाम ने फैसला सुना दिया, वो तब्दीली के लिए तैयार हैं। इतने बड़े मैंडेट के साथ इतनी बड़ी जिम्मेदारी भी अवाम ने दी है। बरतानवी अवाम की खिदमत करेंगे। उनका कहना था कि बरतानवी अवाम ने सफ़ा बदल लिया है। इंतखाबात में नौजवानों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। हमें फौरी तब्दीली लाने के लिए मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। वाज़ेह है कि बरतानिया में होने वाले आम इंतखाबात में 650 में से 412 नशस्तें हासिल करके अपोजिशन जमात लेबर पार्टी ने 14 साल से हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी का पत्ता साफ कर दिया है। कंजर्वेटिव पार्टी 121
لبرل ڈیموکریٹس 71 اور ریفارم پارٹی 9 نشستوں اور دیگر 35 نشستوں پر کامیاب ہوئے ہیں۔ آخری اطلاعات ملنے تک 648 نشستوں کے نتائج کا اعلان کیا گیا تھا۔ حکومت سازی کے لیے پارلیمنٹ کی 650 نشستوں میں سے 326 نشستیں درکار ہوتی ہیں، لہذا لیبر پارٹی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ گئی ہے اور لیبر پارٹی 400 سے بھی زیادہ نشستیں حاصل کر کے حکومت سازی کے لیے تیار ہے۔ برطانوی وزیر اعظم رشی سنک نے انتخابات میں شکست تسلیم کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی اپوزیشن جماعت لیبر پارٹی نے کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ رشی سنک نے کیئر اسٹارمر کو کامیابی پر مبارکباد بھی پیش کی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ رشی سنک کی شکست کی بڑی وجہ ان کی خارجہ اور معاشی پالیسی رہی ہے۔ فلسطینیوں پر صہیونی حکومت کے مظالم کی حمایت کرنے کی بنا پر برطانوی عوام میں رشی سنک کے تئیں کافی ناراضگی پائی جا رہی تھی اور فلسطین کی حمایت میں پورے برطانیہ میں مظاہرے ہو رہے ہیں۔ غزہ میں صہیونی فوج کے وحشیانہ حملوں میں مزید 10 فلسطینی شہید اور زخمی ہو گئے ہیں۔ فلسطینی میڈیا کے مطابق صہیونی فوج نے شمالی غزہ میں ایک رہائشی عمارت پر حملہ کر دیا جس میں 5 افراد شہید ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں 3 بچے شامل ہیں۔ صہیونی فوج نے غزہ کے جبالیہ کیمپ پر بھی حملہ کر کے کئی فلسطینیوں کو شہید اور زخمی کر دیا۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ صہیونی فوجیوں نے غرب اردن کے شہر جنین پر بھی حملہ کر کے کم سے کم 4 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں غزہ پر صہیونی فوج کے حملوں میں 40 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 10 دیگر زخمی ہوئے ہیں۔ غزہ میں مزید 13 فلسطینی شہید اور 10 دیگر زخمی ہو گئے۔ اس درمیان فلسطین کی وزارت صحت کے مطابق غزہ پر صہیونی فوج کے حملوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 38,000 ہو گئی ہے۔ غزہ میں فلسطین کی وزارت صحت نے جمعرات کی شام اعلان کیا کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں غزہ پر غاصب صہیونی حکومت کے 4 وحشیانہ حملوں میں 4 فلسطینی شہید اور 179 زخمی ہوئے، جس کے بعد شہدائے غزہ کی تعداد 38,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ غزہ میں فلسطین کے محکمہ صحت نے ایک بیان جاری کر کے بتایا ہے کہ غاصب صہیونی حکومت نے گزشتہ 24 گھنٹے میں 4 بار حملے کیے ہیں۔ فلسطین کے محکمہ صحت نے بتایا ہے کہ غزہ پر 7 اکتوبر 2023 سے شروع ہونے والے غاصب صہیونی فوجیوں کے حملوں میں شہید ہونے والوں کی تعداد 38,000 اور زخمیوں کی تعداد 87,445 ہو گئی ہے۔ صہیونی حکومت بغیر کسی کامیابی کے گزشتہ 9 مہینوں سے غزہ پر حملے جاری رکھے ہوئے ہے اور اندرونی اور بیرونی بحرانوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ غاصب صہیونی حکومت کے ہاتھوں فلسطینیوں کی نسل کشی کی حمایت میں امریکہ اور برطانیہ نے یمن کے مغربی صوبے الحدیدہ پر ایک بار پھر بمباری کی ہے۔ اس سے پہلے امریکہ اور برطانیہ نے 2 حملوں میں الحیہ شہر اور بیت الفقی شہر کے الحاج علاقے کو نشانہ بنایا تھا، جو مغربی یمن کے صوبہ الحدیدہ میں واقع ہے۔ المسیرہ ٹی وی کے مطابق چند گھنٹے قبل امریکی اور برطانوی جارح اتحاد نے میادی شہر میں واقع بحیث کے علاقے کو 2 مرتبہ اپنے فضائی حملوں کا نشانہ بنایا۔ امریکہ اور برطانیہ کا جارح اتحاد صہیونی حکومت کی حمایت میں یمن پر حملے کرتا ہے۔ واضح رہے کہ یمنی فوج نے فلسطینیوں کی حمایت میں غزہ جنگ کے آغاز کے بعد سے صہیونی حکومت کے بحری جہازوں کے خلاف بحیرہ احمر، بحیرہ عمان اور بحیرہ روم میں ڈرونز اور میزائلوں سے کئی بار فوجی حملے کیے ہیں۔ اسلامی جمہوریہ ایران میں 14ویں صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے ووٹنگ آج صبح 8 بجے سے شروع ہو گئی۔ ایران کے الیکشن کمیشن کے اعلان کے مطابق صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے ووٹنگ آج صبح 8 بجے سے شروع ہو گئی اور رہبر انقلاب اسلامی نے ووٹنگ کے ابتدائی لمحات میں ہی
اپنا ووٹ ڈالا۔ الیکشن کمیشن کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ایرانی آئین کی شق نمبر 36 کے مطابق صدارتی انتخابات میں ایرانی شہریت رکھنے والا ہر فرد ووٹ دے سکے گا۔ ووٹ دینے کے لیے 18 سال مکمل ہونا شرط ہے۔ صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں سعید جلیلی اور مسعود پزشکیان کے درمیان دلچسپ مقابلہ ہے۔